ऑफिस तो ज्यादा प्रेसिडेंट बन जाएगा ना, पॉलिटिसाइज नहीं हो जाएगा कि फिर पहले तो हर दफा यही लॉबिंग करनी होगा। पड़ती थी गवर्नमेंट के साथ, अब ऑपोजिशन के साथ भी। नहीं नहीं, पहले सिर्फ प्राइम मिनिस्टर के साथ लॉबिंग होती थी, या उसके जो किचन कैबिनेट या फैमिली मेंबर्स वगैरह, जो रिवायतें हैं माजी की, वो तो यही है। तो अब जो है जी वो हाँ, तो दायरे हो जाएगा। आपने देखा कि पीडीएम हुकूमत ने तो हर अपॉइंटमेंट जो है वो उसकी अप्रूवल जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले कर दी है। तो अब रह क्या गया पीछे? खान साहब तो चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट उनको हर वक्त जपी डाल के रखे और चढ़ाए। तो अब आपकी जो सियासी जमातें हैं वो तो खुद इस्टेब्लिशमेंट के साथ चाहती हैं कि वो इंटरफेयर करें और वो उनकी हिमायत करें। तो मेरा ख्याल है कि अब जैसे 58(2)B की छुट्टी कराई और एक न्यूट्रल प्रेसिडेंट बना दिया, जो कि अभी तक वो न्यूट्रल नहीं है, वो अभी भी इधर उधर होता है और वो जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है उसको प्रोटेक्ट करता है। तो प्रेसिडेंसी वो सपोज टू बी न्यूट्रल। तो अब अगर एक कंट्रोवर्शियल अपॉइंटमेंट जो है, जो हमेशा जाके आपके गले पड़ जाती है, अगर वहां भी इत्तेफाक हो जाए जैसे ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर होता है, तो मैं समझता हूँ इट्स नॉट अ बैड आइडिया। मगर आई डोंट नो हाउ इट विल वर्क आउट। मगर अभी तो हकीकत ये है कि ये इस्तीफा होने जा रहा है, आपको पसंद हो या ना पसंद हो, फिर आगे देखा अच्छा, जाएगा। एक एक इसमें और एक मसला है। वो मसला ये है कि कोई 80% पाकिस्तान इस वक्त डूबा हुआ है, मईशत पहले ही तबाह हाल है, और ये जो फ्लड्स आए हैं, अभी तो इनिशियल एस्टिमेट्स हैं, कुछ हैं कि जी कोई पहले था कि 20 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है, अब जो क्रॉप्स वगैरह के एस्टिमेट आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि शायद 20 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। तो क्या केयर टेकर गवर्नमेंट इस मुआशी बहरान को हैंडल कर सकती है? और अगर इमरान खान किसी वजह से वो मचल जाए, तो वो अगर कोई अनारकी फैलाते हैं तो वो उसको रोक सकते हैं, या खुद ब खुद हो जाए महंगाई और बेरोजगारी की वजह से, जो कि फ्लड्स और बैड इकोनॉमी का जो मिक्स है, तो उसको केयर टेकर गवर्नमेंट हैंडल कर सकती है? और जो इंटरनेशनल कम्युनिटी, जैसा कि अभी तासुर दिया जा रहा है शहबाज शरीफ हुकूमत से कि वो बहुत कंफर्टेबल है फॉरेन डोनर्स और फॉरेन गवर्नमेंट्स के साथ, क्या वो लेवल ऑफ कंफर्ट जो है वो केयर टेकर के साथ होगी, या हम किसी एक और बहरान के अंदर चले जाएंगे जो किसी से हैंडल नहीं होगा? इसलंगी साहब, मैंने अभी आपको बताया अजम्पशंस क्या हैं केयरटेकर्स के। अजम्पशंस ये हैं कि केयरटेकर्स इमरान खान और नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट की इत्तेफाक राय के साथ इस्टेब्लिश होंगे, और अग्रीड होगा कि उनका एजेंडा क्या है, उन्होंने क्या करना है और कैसे उन्होंने रास्ता आगे खोलना है दोनों सियासी जमातों के लिए विद द कंफर्ट ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट। मैंने तो ऑलरेडी आपको उस एजेंडे के पीछे जो अजम्पशंस हैं वो आई हैव एक्सप्लेन्ड दोस टू यू। तो केयरटेकर जब आएंगे तो वो जो भी करेंगे वो और उसके अंदर जो लोग होंगे वो भी विद द अप्रूवल ऑफ इमरान खान एंड नून लीग एंड पीपल्स पार्टी, सबकी अप्रूवल के साथ ये जो केयर टेकर्स आएंगे दे विल बी पार्ट ऑफ दैट। तो इसलिए उनके लिए हैंडल करना विल बी एज इजी और एज डिफिकल्ट अगर इमरान खान बैठा होता या शहबाज शरीफ बैठा होता। टेक्नोक्रेट्स तो ये उसी किस्म के रखते हैं ना, जहां से उधर से आते हैं टेक्नोक्रेट्स। आपका क्या ख्याल है, जो इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर्स जो भी आए हैं वो कहाँ से आए? सो मैं इस पे और वजाहत नहीं करना चाहता। जो भी फाइनेंस मिनिस्टर आएगा या रह जाएगा या आएगा या केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर आएगा, दे शुड बी एबल टू हैंडल वट एवर इकोनॉमिक क्राइसिस नीड्स टू बी हैंडल, बिकॉज दोनों सियासी जमातों और एस्टेब्लिशमेंट का मौकफ ये भी होगा और कोशिश भी होगी कि इनको पक्का किया जाए ताकि ये अपना काम करें, मुश्किल फैसले करें जो कि हमें ना करने पड़े, और फिर जाएं और हम हमारे लिए रास्ता खोलें। तो उसको डिस्टेबलाइज कोई नहीं करेगा। जी, तो सेठी साहब चलिए, ये तो पिंडी प्लान मेरे एक दो और सवालात भी हैं, लेकिन हाँ करें। आज मैंने तो आज सोलंकी साहब के सारे सवालों के जवाब देने। पूछे करें आप, सोलंकी साहब, आप पूछे, आप निकालें जितने नुक्ते निकालते हैं। सेठी साहब, ये मैंने है अपना कि होमवर्क किया हुआ है, क्योंकि ये प्लान जो बनाया है वो मैंने बनाया, मुझे नहीं पता पिंडी वाले बना रहे हैं कि नहीं बना रहे। तो आई एम सॉर्ट रेडी फॉर ऑल क्वेश्चंस। सेठी साहब, बात ये है कि मैं तो ये सेल कर रहा हूँ ना। इमरान खान तो अपना जो अमेरिका और मगरिब मुखालिफ जो एजेंडा है उससे पीछे नहीं हट रहे। अभी पेशावर में उन्होंने बहुत एक सीरियस एक फर्द जुर्म आयद की है सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट पे, कि आपने गैर मुल्की ताकतों के साथ मिलकर मेरी हुकूमत गिराई है, और उनको मुजरिम और गद्दार तक कहा है। वो इससे पीछे नहीं हट रहे। नहीं हट गए हैं सोलंकी साहब, माफ कीजिएगा।
اور تو بھائی بیان ایک بات ہے اور پیچھے کیا ہو رہا ہے وہ دوسری بات ہوتی ہے. پیچھے تو یہ امریکہ کی گود میں بیٹھنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. اور آپ نے خود اس پروگرام کے اندر ہمیں بتایا ہے کہ کس کی کس کے ساتھ ملاقات ہوئی, کس نے کتنے یونیورسٹی کو فنڈ دیے اور کون کس کو ملا, آپ تو خود بتاتے رہے ہیں. تو اب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک بیان کے ساتھ وہ سارا بیانیہ ریوائیو ہو گیا؟ وہ بیانیہ فارغ ہو گیا ہے حقیقت میں. تو وہ صرف ایک وہ ہمیں سمجھائے نا کہ اس کو یہ باتیں تو باہر آئیں گی. مثال کے طور پر کل یہ خبر آئی کہ کل 3:30 بجے دوپہر یا سپہر پی ٹی آئی کے ایک رہنما, اور ابھی مجھے چڑیا نے خبر دی کہ وہ فواد چودھری جو امریکی سفیر سے ملے. تو یہ کیا ہو رہا ہے ساتھ میں؟ ادھر یہ بھی ہو آپ کا رہا ہے. کیا خیال ہے وہ وہاں کیا کرنے گئے تھے؟ گالی دینے گئے تھے امریکہ کے امریکن ایمبیسی میں کھانا کھا کے اور گالی دینے گئے تھے وہاں کہ آپ نے ہماری حکومت گرائی ہے؟ یا یہ کہنے گئے تھے ہم نے تو اب اپنی لابنگ فرم بھی بنا لی ہے آپ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے, ہم نے آپ کو دعوت بھی دی تھی, ہم آپ کے حاضر ہیں, ہم تو اہم ہے, یہ پروپیگنڈا ہم کرتے ہیں, سیاست میں کرنی پڑتی ہے. حقیقت میں تو اسی تھوڑے نال آپ جی کوئی ایسی گلی کوئی نہیں. اگر کوئی گستاخی ہوگی تو معاف کر دو, کوئی ایشو نہیں ہے, وہ تو پالیٹکس میں ہوتا ہی ہے. اینڈ وی آر ناٹ اینٹی دس تھنگ. انفیکٹ میں تو آپ سے یہ کہنے آیا ہوں کہ آپ مہربانی کریں اسٹیبلشمنٹ کو سمجھائیں تھوڑا بہت کہ وی آر نائدر اینٹی اسٹیبلشمنٹ نار اینٹی امریکہ. تو وہ پالیٹکس میں تو بہت کچھ ہوتا ہے, بٹ ایکچولی جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر ہم تو جانے والے تھے تو وی نیڈیڈ اے پلانک, ہم نے یہ ڈرامہ کرنا پڑا, اس سے پہلے کبھی ہم نے کیا تھا نہیں. تو جب ہمیں پتا چل گیا کہ ہم جا رہے ہیں تو پھر ہم نے تو بیانیہ تو بنانا نہیں تھا. یہ تو ہوتا ہے آپ کے ہاں بھی ہوتا ہے, ہر جگہ پہ ہوتا ہے کہ بیانیے بن جاتے ہیں, پھر جب آپ پاور میں آ جاتے ہیں تو بیانیے نئے بیانیے بن جاتے ہیں. تو اٹس نو بگ ڈیل, یو نو اٹ, وی نو اٹ, خادم ہے, حاضر ہے. اگر نواز شریف تیار ہے ہم بھی تیار ہیں, وی نو, ہمارا سارا تجارت آپ کے ساتھ ہے, یہ ہے وہ ہے, میرے تو بیٹے بھی وہاں پڑھتے ہیں, فلانا ڈھینگڑا, یہ وہ, نو پرابلم, ریلیکس. جی ایک اور مسئلہ ہے اس میں شیخی صاحب. ہماری ساری جینٹری جو ہے نا, سول ملٹری بیوروکریسی اور رولنگ کلاس, سارے کے جو بچے ہیں, بھائی بہن ہیں, وہ سارے امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں کما رہے ہیں اور عیش کر رہے ہیں. اور یہ لوگ بھی جب یہاں سے ریٹائر کرتے ہیں تو وہیں جائیں گے. تو یہ تو امریکہ کے باہر رہ ہی نہیں سکتے. تو یہ کیسے امریکہ کے خلاف کھڑے ہوں گے؟ وہ تو گولی دے رہے ہیں اپنے بیچاری اپنی لوور مڈل کلاس کو, جن کی صرف خواہش ہے کہ ہم کسی طریقے سے امریکہ پہنچے, اور کیونکہ نہیں پہنچ سکتے وہ اپنا جو ٹرانسفر کر دیتے ہیں اپنا سارا اینگر جو ہے آن ٹو امریکہ لائک دس. نو پرابلم. No party in this country is anti-America except perhaps the Jamaat Islami. Even the JUI is not anti-America. جب وقت آئے گا تو وہ بھی لائن لا کے کھڑے ہو جائیں گے, ایسی کوئی بات نہیں. سیٹھی صاحب, جماعت اسلامی تو خیر ایک فل سرکل میں آئی ہے. مجھے یاد ہے کہ ضیاء الحق کے دور تک یہ بات مشہور ہوتی تھی کہ اگر کسی کو امریکی ویزا چاہیے تو جماعت اسلامی کے پاس جائے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, صحیح کہہ رہے ہیں. جب سے پاور سے دور ہو گئے ہیں تو پھر وہ ان کو بھی سوٹ کرتا ہے نا ٹو بی اینٹی امریکن. جب پاور میں ہوتے ہیں تو یہ پرو امریکہ, جب پاور سے باہر ہوتے ہیں تو یہ اینٹی امریکہ. یہ تو بڑی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے. تو آج کل تو خیر بیکاز دیر آؤٹ آف پاور تو ظاہر ہے ان کو تو سوٹ کرتا ہے کہ تھوڑا بہت یہ ڈرامہ کیا جائے. مگر وہ پھر خفیہ طور پہ امریکنوں کو مل کے یہ نہیں کہتے کہ ہم تو ایکچولی آپ کے ساتھ ہیں. یہ عمران خان یہ کرتا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ he needs to go back into power and he thinks he has a chance of going back into power. جماعت اسلامی کا تو چانس ہی کوئی نہیں.